तारों भरी रात थी। गांव में एक पुरानी हवेली में साया डगमगा रहा था। वहाँ एक अजीब ही माहौल था जिसने गांव वालों में खौफ व हिरास फैला दिया। रात को उस गांव की हवेली से चीखने और रोने की बहुत ही खौफनाक आवाज़ें आती, जैसे कोई मदद के लिए पुकार रहा हो। गांव के लोग उस रास्ते से गुजरने से भी डरते थे। फिर गांव के नौजवान विवेक और उसके दोस्त हर्ष ने मिलकर फैसला किया कि वो रात हवेली में गुजारेंगे और उस पुरअसरार कहानी को सुलझाने की कोशिश करेंगे। रात हुई और वो हवेली की तरफ चल पड़े। दरवाजे की ज़ोरदार आवाज़ से उसका दिल कांप गया, लेकिन वो अपने फैसले पर डटा रहा। हवेली के अंदर उन्हें अजीब से साए नज़र आए और वहाँ से सिसकी की आवाज़ें आ रही थीं। विवेक और हर्ष आहिस्ता आहिस्ता एक कमरे की तरफ बढ़े। वहाँ कुछ पुराने बर्तन पड़े थे। खिड़की से चांदनी की किरणें उन बर्तनों पर चमक रही थीं। तब विवेक और हर्ष ने उन बर्तनों की तरफ देखा और वहाँ एक लड़की को बैठे देखा, लेकिन वो चमकते बर्तनों में ही नज़र आ रही थी। विवेक और हर्ष बुरी तरह डर गए क्योंकि वो एक रूह थी। तुम कौन हो? विवेक ने डरते डरते सवाल किया। उन बर्तनों से आवाज़ आई, मैं एक बेवा औरत हूँ जिसे यहाँ छोड़ दिया गया है। मेरा नाम मनीषा है। विवेक और हर्ष की आंखों में हैरत थी, लेकिन वो आगे बढ़े और मनीषा से बात करने लगे। उन्होंने सुना कि मनीषा को बचपन में यहाँ छोड़ दिया गया था। फिर उसकी शादी हो गई और शादी के अगले ही दिन उसके शौहर की सड़क हादसे में मौत हो गई। चुनाचे जब उसके ससुराल वालों ने उसे उसकी मौत की असली वजह समझा तो उन्होंने उसे बुरी तरह मारा पीटा और बुरी हालत में इस हवेली में बंद कर दिया। इसके पूरे जिस्म पर जख्म थे और खून बह रहा था। इसे इतनी ही बुरी हालत में छोड़कर इसी हवेली में जिंदा बंद कर दिया गया। वो 2 दिन तक इसी तरह भूखी प्यासी रही और अजियत से मर गई। मनीषा ने रोते हुए कहा, मेरी मदद करो, मेरी रूह को सुकून दो। मैं कई सालों से इसी हवेली में घूम रही हूँ। विवेक और हर्ष ने अपने अज़्म को बरकरार रखा और उन्होंने मनीषा की कहानी सुनी कि मनीषा उस वक्त सिर्फ 12 साल की लड़की थी। इतनी छोटी बच्ची के साथ बहुत बुरा हुआ। दोनों की आंखों में आंसू थे। उन्होंने उसकी रूह को सुकून में रखने में मदद करने का फैसला किया। मनीषा की रहनुमाई में विवेक और हर्ष ने हवेली में खुसूसी रसूमात के साथ पूजा की और मनीषा की रूह को सुकून पहुंचाया। हवेली से आवाज़ें आना बंद हो गई थीं। गांव में भी खौफ की फ़िज़ा ख़त्म हो चुकी थी, लेकिन उन्होंने सोचा कि जिन लोगों ने इस लड़की के साथ बुरा किया है उनको भी सबक सिखाया जाए। उन्होंने उस लड़की मनीषा से कहा, तुम हमें अपने ससुराल के बारे में कुछ बता सकती हो कि वो तुम्हें यहाँ छोड़कर कहाँ चले गए थे? उसने पूछा, क्यों नहीं, लेकिन तुम ये सब क्यों जानना चाहते हो? तो उन्होंने कहा, हम उन्हें ये एहसास दिलवाना चाहते हैं कि जो उन्होंने किया वो बहुत बुरा था और आइंदा किसी मासूम लड़की के साथ ऐसा नहीं होना चाहिए। तो मनीषा ने उन्हें सब कुछ बता दिया। तब विवेक ने कहा, हमें तुम्हारे साथ की भी ज़रूरत पड़ेगी। अगर तुम हमारा साथ दो तो हम मिलकर ये काम कर सकते हैं। मनीषा ने कहा, मेरे साथ तो जो होना था हो गया, अब क्या फ़ायदा? तब हर्ष ने कहा, अगर उनको एहसास ना दिलवाया गया तो फिर वो किसी और लड़की के साथ भी ऐसा कर सकते हैं और एक और मासूम लड़की की ज़िंदगी भी दांव पर लग सकती है। तब मनीषा ने कहा, अच्छा ठीक है, बताओ मुझे क्या करना होगा। अब विवेक कुछ सोचने लगा कि क्या करना चाहिए जिससे उनको ये एहसास हो
کہ ان لوگوں نے منیشا کے ساتھ کیا کیا ہے۔ تب ہرش نے منیشا سے پوچھا کیا ان کی بھی کوئی بیٹی تھی؟ منیشا نے کہا ہاں، مگر اس کی تو انہوں نے شادی کر دی تھی، وہ اپنے شوہر کے ساتھ باہر ملک سیٹل ہو گئی تھی۔ تبھی وویک کو آئیڈیا آیا یہی ٹھیک رہے گا جو انہوں نے کیا، اب ان کی بیٹی کے ساتھ بھی یہی ہونا چاہیے۔ وویک نے کہا کیا تم اس لڑکی کا روپ دھار سکتی ہو؟ اس نے کہا ہاں، کیوں نہیں۔ اب وویک نے سارا ڈرامہ منیشا کو سمجھا دیا اور وہ اس کے سسرال کے گھر کی طرف نکل پڑے۔ اب انہوں نے پلان بنایا کہ سب سے پہلے ان کے گھر انٹری کیسے لی جائے۔ وویک نے ہرش سے کہا تم بابا بن کر ان کے گھر جانا اور بھیک مانگنے کے بہانے ایسی باتیں کرنا جس سے ان کو تھوڑا احساس ہو کہ ان کے ساتھ کچھ برا ہونے والا ہے۔ ہرش نے تانترک کا روپ لیا اور ان کے گھر بھیک مانگنے کے بہانے چلا گیا۔ جب گھر پر دستک دیتا ہے تو تھوڑی ہی دیر بعد ایک عورت باہر نکلتی ہے۔ تب ہرش اپنا کام شروع کر دیتا ہے۔ تبھی ایک مرد دونوں کی گفتگو سن کر باہر آیا تو اس نے ہرش کو دھکے دے کر نکال دیا۔ یہ سب ڈرامے بند کر اور نکل جا یہاں سے۔ ہرش نے وہاں سے جاتے ہوئے کہا اب تم مجھے نکال رہے ہو لیکن پھر مجھے ڈھونڈتے آؤ گے۔ اسی رات انہوں نے منیشا کو بھیجا جس نے انہیں ساری رات اتنا ڈرایا جس کی وجہ سے وہ خوف کے مارے سو نہ سکے۔ صبح ہوتے ہی بیوی نے کہا جاؤ اور اس تانترک کو ڈھونڈ کر لاؤ جس نے ہمیں یہ سب کچھ بتایا تھا۔ وہ اسے ڈھونڈنے نکل پڑا۔ گاؤں کے باہر جاتے ہی ایک درخت کے نیچے وہ تانترک مل گیا۔ اس نے اس سے منتیں کیں کہ آپ نے جو کہا تھا وہ سب کچھ سچ تھا، ہمارے ساتھ بہت برا ہوا، اب چلو اور اس سے ہماری جان چھڑاؤ۔ وہ ان کے ساتھ چلا گیا۔ ان کے گھر جا کر پوجا پاٹ کا ڈرامہ کر کے ان سے کہا یہ تمہاری بیٹی کی روح ہے، اس کو گھر والوں نے بہت تنگ کیا تھا جس کی وجہ سے اس نے خودکشی کر لی اور اب یہ بھٹک رہی ہے۔ تانترک نے کہا تم نے ایک معصوم لڑکی کے ساتھ ایسا کیا تھا جس کی وجہ سے تمہیں یہ سزا ملی ہے۔ یہ سب سن کر ان کو وہ لڑکی منیشا یاد آ گئی اور وہ بوڑھا کہنے لگا ہاں ہم نے اپنی بہو کے ساتھ ایسا کیا تھا، جس سے وہ دونوں بہت شرمندہ ہوئے اور رونے لگے۔ اس کے بعد وویک بھی ان کے گھر اندر آ گیا اور دونوں نے مل کر ان کو ساری سچائی بتا دی کہ تمہاری بیٹی صحیح سلامت ہے۔ میں نے اور میرے دوست نے یہ سارا ڈرامہ تمہیں احساس دلانے کے لیے کیا تھا۔ تمہاری بہو کا شوہر روڈ ایکسیڈنٹ میں مر گیا تو اس میں اس لڑکی کا کیا قصور تھا جس کی وجہ سے اس کے ساتھ اتنا برا کیا گیا؟ اسی لیے ہمیں یہ سمجھنا چاہیے کہ کسی کے ساتھ جو بھی ہوتا ہے اس کے اپنے کرتوتوں کی وجہ سے ہوتا ہے۔ کچھ والدین اپنی بیٹی آپ کو دے دیتے ہیں، اس کے ساتھ حسن سلوک ہونا چاہیے۔ اس بیٹی کی طرح یہ کسی کی بیٹی کے ساتھ نہیں ہونا چاہیے۔ اس کہانی کے ذریعے میں آپ کو یہ صرف بتانا چاہتا ہوں کہ ہمیں کسی کے ساتھ کچھ بھی غلط کرنے سے پہلے سوچنا چاہیے۔ امید کرتا ہوں یہ کہانی آپ لوگوں کو پسند آئی ہوگی۔ کہانی آپ کو کیسی لگی اپنی رائے کمنٹ میں ضرور دیجیے گا۔ اگر یہ کہانی آپ کو اچھی لگے تو اس ویڈیو کو لائک، شیئر اور اس چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔